बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। बहुत सी चीज़ें गैर मुसरफ नहीं होती, और जहाँ चीज़ें डील और डील के साथ सपोर्टिव होना, तो वहाँ बहुत सी जगहों पर बोलना भी अब मुनासिब नहीं होता है ना। हमारी टॉप स्टोरी आज की कि जनरल फैज़ हमीद साहब को क्लीन चिट मुस्लिम लीग नून ने दे दिया जी। उनके हक में बयानात आना शुरू हुए हैं कि धरना केस में जी, फैज़ाबाद धरना केस में एक रत्ती की भी इन्वॉल्वमेंट जनरल फैज़ हमीद साहब की नहीं थी। अब यही इंक्वायरी कमीशन पे कहना है, उस वक्त का वजीर आजम कह रहा है, यही सुप्रीम कोर्ट में कहना है, तो ये केस तो हो गया टेंटे फिश। ठीक है जी, इसकी तफसील बतानी। दूसरा, इमरान खान साहब के हक में एक बड़ा फैसला आज महफूज हुआ है, उसकी डिटेल्स आपको देनी है। और दो तगड़े अफसर, कुफर टूटा है खुदा खुदा करके जी, वो तब्दील हुए जी, उसकी कुछ डिटेल्स हैं वो मैंने आपको देनी है। इसके अलावा भी दो खबरें हैं, सारी अहम है, एक के बाद एक आपके सामने रख देता हूँ जी। सबसे पहले जी अहम केस जी, सैफर वाला केस है। ट्रायल होगा नहीं होगा, कहाँ होगा, ओपन होगा, जेल के अंदर होगा। अगर जेल के अंदर है तो उसको ओपन किस तरह शो करना है, ये सारी चीज़ें आज दो रुकनी बेंच है, फैसला महफूज हो गया जी। डीबी बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें जस्टिस आमिर फारूक साहब नहीं है, और उसने फैसला महफूज कर लिया। 5:30 बजे इस दो रुकनी बेंच ने फैसला सुनाना है। हाँ, समाअत के आखिर में इतना ज़रूर हुआ कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने, दो रुकनी बेंच के सामने, ये इस बात की यकीन दहानी कराई कि जो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट फैसला करेगा वो उस पर मिनवन अमल किया जाएगा, यानी उस पर अमल की यकीन दहानी उन्होंने कराई है। और जो हदायत भी अदालत देगी उस पर अमल होगा और वो फैसला कबूल किया जाएगा, ये ज़रूर उन्होंने कहा। हालांकि सुनन ये जुमला कहना ज़रूरी नहीं था, मगर हालात ऐसे हैं कि अदालतों के फैसले भी माने नहीं जा रहे, तो बहरहाल उन्होंने ये कहा है। अहम दलाइल जो बड़े ज़बरदस्त किस्म के थे, जिसने इसकी जो समाअत है गुज़िश्ता जितनी भी जेल में हुई है सबको उड़ा के रखा जी। उस दलाइल को देखा तो ये फैसला 100% इमरान खान साहब के हक में है। सलमान अकरम राजा साहब, इमरान खान साहब के वकील, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बोली कि जज ने लेटर में भी लिखा है कि मुस्तकबिल की पेचीदगियों से बचने के लिए, मुस्तकबिल लफ्ज़ है, फ्यूचर, माजी की नहीं, उन्हें कहा मुस्तकबिल की पेचीदगियों से बचने के लिए जेल ट्रायल की मंजूरी दी जाए। ठीक है, उन्हें कहा इतना अर्सा तक जो ट्रायल हुआ उसका क्या मतलब है। उन्हें कहा काबीना की मंजूरी के बावजूद ट्रायल का माजी से तलाक नहीं होगा, क्योंकि जज ने भी माजी का जिक्र नहीं किया, मुस्तकबिल का जिक्र किया है। 10 नवंबर को काबीना ने समरी तैयार की, यानी 10 नवंबर से पहले का जितना भी ट्रायल है वो नल एंड वॉइड है, गैर कानूनी है, गैर आईनी है, और माजी की समाअत को कलअदम करार दिया, जिसका सिर्फ और सिर्फ यही मतलब है कि सलमान अकरम राजा साहब के मुताबिक कि माजी की जितनी भी समाअत है उसको कलअदम करार दिया जाए। दलाइल से मैंने कहा लग रहा है कि फैसला पीटीआई के हक में, इमरान खान साहब के हक में आएगा, और ट्रायल ओपन होगा। अगर जेल में भी होगा तो ओपन होगा, कम से कम सहाफ़ी तो जाए ना उधर, सर, पता तो चले कौन किससे क्या बात कर रहा है, रिपोर्ट दो ना, कम से कम रिपोर्ट दो। तो यहाँ मुझे लग रहा है कि 5:30 बजे फैसला ये आ जाएगा। उधर वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब ने कंफर्म कर दिया उनकी इंटेंशन क्या है, हुकूमत की इंटेंशन क्या है। उन्होंने कंफर्म किया कि इमरान खान का जो ट्रायल है ना 9 मई के हवाले से, वो मिलिट्री कोर्ट में होगा। कि उन्होंने कंफर्म कर दिया। जो इबाम था ना कि सिविल अदालतों में चला जाएगा, अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है, ये है, उन्होंने कहा नहीं, वो मिलिट्री कोर्ट में आएगा। लेकिन ये देखना है कि जो इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट में जो दरख्वास्त दी हुई है ना सैफर के हवाले से, या सॉरी, सुप्रीम कोर्ट में मिलिट्री कोर्ट की जो नजर सानी की अपील है ना, उस पर सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला देती है। हमारी तरफ से ये तय है कि इमरान खान साहब का जो मामला है फौजी अदालतों के हवाले से, उनका केस उधर ही चलना है। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमारी सिविल प्रोसिक्यूशन कमज़ोर है, यानी हमारा जो अदालती निज़ाम है वो तस्लीम कर रहे हैं कि उसमें इतनी ताकत नहीं है कि वो इमरान खान साहब या इस तरह के केसेस में किसी को सज़ा दिलवा सके। अच्छा, पहले ये कोई इतना वैलिड एक्सक्यूज़ नहीं है, अपना पेट ही नंगा किए जा रहे हैं जिस तरीके से भी करना है। बहर उन्होंने बता दिया कि निगरान हुकूमत की इंटेंशन यही है, जो हिदायत उस हिसाब से उन्होंने चलना भी है। तो ये सब चीज़ें। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अमजद खान न्याजी, इमरान खान साहब के बड़े करीब, एक दो बार तो डिप्टी स्पीकर का भी उन्होंने चार्ज संभाला था, और पंजाब की सियासत पे उनका बड़ा किरदार रहा है, स्पेशली जब लोटे शोटे बहुत ज़्यादा बन रहे थे। तो कल उन्होंने गिरफ्तारी दी थी, पुलिस के सामने बयान भी करिए, भाई देखिए मैं पुलिस को गिरफ्तारी दे रहा हूँ, अगर मैं गायब हो गया तो बता दीजिएगा, मैंने गिरफ्तारी दी है पुलिस के सामने। तो
ATC سرگودا میں اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں ان کو سرگودا میں ان کو پیش کیا گیا جی. ان کے اوپر بھی 9 مئی کے حوالے سے تھا. پہلے انہوں نے حلفاً قرآن قسمن تو کل ہی بتا دیا تھا. اور پولیس نے ان کا 30 روزہ جسمانی ریمانڈ مانگا تھا، مگر جج صاحب نے کہا بھائی بہت حد ہو گئی ہے، 30 روزہ ریمانڈ میں بندے کی کیا کر دینا آپ لوگوں نے. تو 7 روزہ ریمانڈ دے دیا جی. 28 نومبر کو دوبارہ پیش کرنے کو کہا جی عدالت نے. اور یہ حلیم عادل شیخ جو سندھ کے صدر ہیں، ان کے بعد یہ دوسرے صاحب ہیں میرا خیال ہے کہ جو مسنگ ہوئے بغیر ہی نہ سیدھا گرفتاری دے رہے ہیں، سرنڈر کر رہے ہیں اور عدالت میں پراپر پیش ہو رہے ہیں تاکہ ڈسپیئرنگ سے بچ جائے. یہ بھی ایک زبردست چیز ہے کہ ڈسپیئر ہونے سے بہتر ہے کہ عدالت میں آپ پیش ہو جائیں اور ایک ویڈیو کے ساتھ پیش ہو جائیں کہ میں ان کے پاس تھا. ٹھیک ہے. ادھر وہ میں نے آپ کو بتایا کہ کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے رانا ثناء اللہ صاحب نے ٹل کا زور لگا لیا. اس کے بعد الیکشن کمیشن نے بھرپور زور لگایا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑا زور لگایا، ہدایات دے دی گئی. لیکن آج بہرحال IG اسلام آباد اور ڈپٹی کمشنر اسلام آباد، کیونکہ یہ سیاسی گورنمنٹ کی دونوں تعیناتی تھی اور الیکشن کمیشن کے روشنی میں کہ یہ ساری تعیناتیاں ختم ہونی چاہیے تھیں، تو IG اسلام آباد کو تبدیل کیا جائے. اور اب DC اور IG کی تبدیلی کے لیے وزارت داخلہ نے ہدایت جاری کر دی ہیں اور دونوں کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کا کہا ہے اور ان افسران کو تبدیل کیا جائے. تو چلے جی، یہ تو ایک بہت دیر ہو گئی کیونکہ ڈیمیج جتنا کرنا تھا وہ ہو گیا. جتنی چیزیں ہو سکتی تھیں اس دوران وہ تمام کی تمام ہو چکی. تو اب جو مرضی کر لیں، بہرحال لیٹ ہے لیکن اب درست ہوا یہ کام. اچھا جی، ادھر 9 مئی کے کیسز میں یاسمین راشد، سینیٹر اعجاز چودھری اور دیگر کو نا جی باقاعدہ طور پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے. اور ایک ہے روبینہ جمیل صاحب، سابق اور کمانڈر کی مسز ہیں، ان کے اوپر بھی گاڑیاں جلانے کا الزام ہے، فرد جرم عائد کر دی گئی. یہاں تو یہ خبر تھی. اب آ جاؤں ذرا اس اہم خبر جو میں نے کہا تھا میری ٹاپ سٹوری ہوگی جی. انصار عباسی صاحب نے سٹوری دی ہے، آج جنگ میں چھپی ہے جی. اور ان کی وہ کنفرم کریں کہ نون لیگ کی طرف سے جنرل فیض حمید صاحب جو اس وقت فیض آباد دھرنے میں DGC تھے اور میجر جنرل کے عہدے پہ تھے، ان کو کلین چٹ دے دی گئی ہے. انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ میری اس وقت کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی سے ابھی بات ہوئی ہے جی، اور شاہد خاقان عباسی صاحب نے مکمل طور پر اس تاثر کو نگیٹ کر دیا ہے کہ فیض آباد دھرنا کیس میں جنرل فیض حمید صاحب کا اس کو کروانے میں کسی قسم کا کوئی ہاتھ تھا. ٹھیک ہے جی، اور یا کسی قسم کی ان کی کوئی انوالومنٹ تھی. ٹھیک ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ احسن اقبال اس وقت وزیر داخلہ تھے، میری احسن اقبال صاحب سے بھی بات ہوئی ہے تو انہوں نے بھی کہا ایسا کوئی تاثر نہیں ہے. ہاں وہ سائننگ اتھارٹی میں اس لیے آئے تھے کہ ان لوگوں کا یعنی TLP والے نواز شریف صاحب کی جو حکومت یا نون لیگ کی جو حکومت ہے اس کے عہدیداروں کے کسی وعدے پر یقین نہیں کریں گے. تو جب میں آؤں گا، میں سائننگ ہوا تو وہ اس پہ یقین بھی کریں گے. تو بھائی سمپل سی بات ہے، یہی بیان اب وقت کا وزیر اعظم تھا نا شاہد خاقان عباسی اس وقت کے، اب یہی بیان جب وہ انکوائری کمیشن جو اسپیشلی بنا ہوا ہے 2 IGs اور پتہ نہیں کون کون اس کے اندر ہے، جس کا کل پہلا اجلاس ہوا ہے، یہی بیان شاہد خاقان عباسی اس انکوائری کمیشن کے سامنے رکھیں گے. یہی بیان جب احسن اقبال صاحب جو اس وقت کے وزیر داخلہ تھے کہ جنرل فیض حمید صاحب کی انوالومنٹ نہیں، DGC صاحب کی انوالومنٹ نہیں، اور یہی بیان پھر اگر سپریم کورٹ میں وہ رکھیں گے تو اس کیس میں کوئی جان رہ گئی. وقت کا وزیر اعظم کی گواہی بھی اگر اس میں بھی شک و شبہات ہوں گے تو نہیں نا سر. تو یوں چیزیں اپڈیٹ ہوتی ہیں. میں تو ابھی بھی کہتا ہوں کہ وہ نہیں ہوں گے یا نہیں ہوں گے، مجھے نہیں معلوم. لیکن بھائی جو وقت کی حکومت تھی نون لیگ تھے، تو جنرل فیض حمید صاحب کا ادھر سے معاملہ کوئی اور نہیں، مسلم لیگ نون اور ان کے عہدیدار خود باہر نکال رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور دیکھیں یہ کس ڈھیل کا حصہ ہے یا کس ڈیل کا حصہ ہے، آئی ڈونٹ نو. لیکن بہرحال وقت کا وزیر اعظم اور وزیر داخلہ دونوں کی گواہیاں بڑی میننگ فل ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.